नाज़रीन, मेरे मुआशरे का अलमिया चेक करें कि एक शख्स जो कि उसके घर का किराएदार होता है, जब उसकी डेथ होती है तो उसका मालिक मकान उसकी बीवी को उसकी तदफीन के लिए उधार पैसे नहीं देता, सूद के लिए देता है। तक कि अपनी जो हमारे घर की गाड़ी थी वो भी मैंने बेच के उन पे लगा दी। नहीं, वो बच नहीं पाए। मालिक मकान तंग करता है, बहुत तंग करता है। वो कहते हैं अगर तुमने मुझे पैसे ना दिए, नहीं देती हो तो फिर तुम मुझे अपना आप दो, तो मैं अपनी इज्जत हालात से मजबूर हूँ, वक्त से मजबूर हूँ और मालिक मकान से भी मजबूर हूँ। तो मैं क्या करूँ? अब तो दिल करता है कि खुद भी जहर खा लूँ और बच्चों को भी दे दूँ। यही लोग गंदी नज़रों से देखते हैं, बुरे कामों के लिए फोर्स करते हैं। जहाँ पे हम कहीं जॉब के लिए जाते हैं, सबसे पहले मैनेजर कहते हैं आप हमारे साथ ये काम करो तो है, ये करो तो वो है। मुझे फाइनली बताइएगा कि अगर अल्लाह का नेक बंदा आपको सहारा दे, आपके बच्चों को सहारा दे, आपका कर्ज उतारे, तो आप उनसे निकाह कर लेंगी? जी, पक्की बात है? जी। कोई धोखा, कोई फ्रॉड तो नहीं होगा? नहीं। अगर कोई अल्लाह का नेक बंदा इनका सहारा बन सकता है, इनकी कोई मदद कर सकता है, इनके बच्चों का सहारा बन सकता है या इनसे हलाली रिश्ता निकाह कायम कर सकता है, तो स्क्रीन पर शो होने वाले नंबर पर राब्ता कर सकता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मुजाहिद नयाब आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं एमएन पॉइंट। मेरे साथ बैठे अभी इस खातून को देख रहे हैं। एक वक्त था कि इनके घर के हालात बड़े बेहतर थे। इनका शौहर एक अच्छी जॉब करता था, 4 बच्चों की ये माँ है और इनके पास गाड़ी भी थी, घर का निज़ाम बड़ा अच्छा चलता था, ये गाड़ी पर घुमा करती थी। लेकिन आज वक्त ने, तकदीर ने इस तरह करवट ली है कि इस खातून को गुर्बत के आलम में गुर्बत की ज़िंदगी गुजारना मजबूर हो गई है। और यकीन करें कि वो खातून जो कि गाड़ियों पर घुमा करती थी, वो खातून जो कि अपनी बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजार रही थी, उसका जब शौहर फौत होता है तो हालात ने इस तरह करवट ली कि वो अपने शौहर की तदफीन के लिए, कफन दफन के लिए सूद पर पैसे लेके अपने शौहर की तदफीन करती है। हालात ने किस तरह करवट ली और इनको इतना मजबूर क्यों किया कि आज ये मीडिया पर बैठ के अल्लाह के नेक बंदों से मदद मांगने पर मजबूर हो चुकी हैं। सारी कहानी इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं? खैरियत से हैं? जी, आप ना पूछें। क्यों, क्या वजह है? क्यों ना पूछूं? खैरियत तो पूछनी चाहिए ना। नहीं पूछनी चाहिए। क्या वजह है? क्योंकि कोई एक वक्त था जब मैं बताती थी कि मैं ठीक हूँ, अब मैं कुछ नहीं बता सकती। अल्लाह खैर करे। इतना ही वक्त जो है वो तंग हो चुका है। जी। क्या हुआ था? मामला क्या है? शौहर क्या करते थे? बड़ी अच्छी ज़िंदगी थी और अचानक से ये सारा कुछ हो जाना कैसे हुआ? मेरे शौहर बहुत अच्छा कारोबार करते थे, सेल मैनिंग का काम करते थे। हमारा घर था रेंट पे, गाड़ी हमारी घर की अपनी थी। ठीक है, अपनी कार थी? जी। अच्छा। तो वो काम करते थे, बहुत अच्छा हमारे घर का निज़ाम चल रहा था। बस कुछ हालात ने वक्त ऐसा आ गया कि जो हम रोड पे आ गए। ऐसा क्या हुआ कि आपको रोड पर आना पड़ा और आज मीडिया के ऊपर बैठ के, सोशल मीडिया पर आके मदद मांगनी पड़ी? मेरे हस्बैंड बीमार हो गए थे। क्या हुआ था उनको? उनको दिल का मसला था। दिल का मसला था? जी। क्या मसला था? दिल का मसला क्या हुआ था? दिल का मसला था तो डॉक्टर से चेक करवाया तो हॉस्पिटल वालों ने ये बोला कि उनका दिल का मसला है, उनके दिल के वाल्व बंद हो गए, बाईपास करवाना पड़ेगा। फिर बाईपास करवाया, वो बेड पे आ गए। उनका इलाज करवाते करवाते जो हमारे पास पड़े हुई थी सेविंग, वो सारी उनके ऊपर लगा दी। गाड़ी यानी कि वो शख्स जो कि अपने घर का वाहिद कफील था, 4 बच्चों का बाप, आपका शौहर, वक्त ने ऐसी करवट ली कि वही शख्स जो है वो बीमार हो गया, दिल का मसला बन गया और उसको बेड पर आना पड़ा और घर की जितनी सेविंग थी, जितना जो कमाया था या जो पैसे थे वो उस पर खर्च हो गए। जी। अच्छा। तो डॉक्टर ने कहा कि इनका इलाज करवाएं। हमने इलाज करवाया। डॉक्टर ने बोला इनका बाईपास करवाएं। हमने बाईपास करवाया। जो हमारे पास पड़ी हुई थी सेविंग, सारा हम लोग उनके ऊपर लगाते रहे। यानी कि घर की सारी सेविंग आप उनके ऊपर खर्च करती रही? जी, उनके ऊपर खर्च करती रही। कितनी देर ये सारा जो है वो बीमारी का जो सिस्टम उनका रहा है? कितने महीने वाला हालत की ज़िंदगी गुजारी उन्होंने? कितने साल और कितनी देर वो बेड पर रहे? तकरीबन 1 साल। 1 साल वो पूरा अपनी बीमारी से लड़े। 1 साल मेरे पास जो भी उन्होंने सेविंग की हुई थी वो सारी उन पे लगाती रही। यहाँ तक कि अपनी जो हमारे घर की गाड़ी थी वो भी मैंने बेच के उन पे लगा दी। गाड़ी भी बेच के लगा दी? जी, कि चलो अल्लाह पाक उनको ज़िंदगी दे दे,
ہمارے سر کا سایہ جو ہے وہ ہم پر سلامت رہے. چیزیں تو پھر بعد میں بھی بن جاتی ہیں. لیکن بچ نہیں پائے وہ. نہیں، وہ بچ نہیں پائے. ناظرین، رونا تو بنتا ہے نا اس بیوی کا، رونا تو بنتا ہے نا اس وائف کا جس کو اس کے شوہر نے شاہانہ زندگی گزروائی ہو، جس کو اس کے شوہر نے گاڑیاں دی ہوں، جس کو اس کے شوہر نے بڑی اچھی زندگی دی ہو. لیکن وقت جب کروٹ لیتا ہے تو ان کے گھر کی ہر ایک چیز بک جاتی ہے، گاڑی بک جاتی ہے، گھر کا سامان تقریباً بک جاتا ہے. اور ایک منٹ کے لیے امیجن کریں وہ خاتون کتنی مجبور ہوگی جو کہ آج میڈیا پر بیٹھ کے اپنے گھر کے حالات ڈسکس کر رہی ہوگی. یہ پڑھی لکھی ہیں، ایجوکیٹڈ ہیں، لیکن مجبور ہیں حالات کی وجہ سے. اللہ پاک آپ پر کرم کریں. مجھے بتائیں کہ اس کے بعد پھر کیسا نظام چلا؟ آپ کے بہن بھائی جو آپ کے والدین ہیں یا آپ کے شوہر کے جو رشتہ دار ہیں، انہوں نے کوئی سہارا نہیں دیا آپ کو؟ آپ کے شوہر کے بہن بھائی والدین کوئی آپ کی سہارا نہیں بنتا؟ کسی نے مدد نہیں کی، کسی نے ساتھ نہیں دیا؟ اور آپ کے ماں باپ بہن بھائی؟ میرے شوہر کے بڑے بھائی ہیں، ان کی اپنی فیملی ہے، بیوی ہیں، بچے ہیں، لیکن مشکل وقت میں کوئی بھی کسی کا ہم ساتھ نہیں دیتا. آپ کے ماں باپ؟ میری ماں بزرگ ہیں، والد صاحب بھی ہیں، وہ بھی بڑھاپے میں ہیں، بھائی وغیرہ کے ساتھ رہتی ہیں. لیکن مجھے اس چیز کی سزا مل رہی ہے کیونکہ میں نے لو میرج کی تھی. آپ نے لو میرج کی تھی؟ جی. کتنے بھائی ہیں آپ کے؟ ایک بھائی ہے. اس کو پتہ ہے کہ میری بہن آج اس حال میں ہے؟ جی. اس کے باوجود بھی وہ ساتھ نہیں دیتے، سہارا نہیں دیتے؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تب تمہیں منع کیا تھا کہ اس کے ساتھ شادی نہ کرو، تو پھر آپ نے کیوں کی تھی؟ ناظرین، سزا دیکھیں، حالات کی کروٹ دیکھیں، قسمت کا گھوم جانا دیکھیں. ایک خاتون جس نے لو میرج کی، ایک خاتون جس کا شوہر اس کو نازوں سے پالا، ایک خاتون جس کا شوہر اس کو نازوں سے رکھتا تھا، اپنے بچوں کو نازوں سے پالتا تھا، لیکن آج وہی بچے روٹی کے ایک ایک نوالے کو ترستے ہیں. آج وہی بچے اچھے کپڑے پہننے کو ترستے ہیں. کیسے ایک وقت نے کہاں سے کہاں پر ان کو لا کے پھینکا ہے. اور یقین کریں رونے والی داستان ہے. وہ خاتون روئے نہ تو کیا کرے، میں تو یہی کہوں گا. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ یہ کہہ رہے تھے کہ جب آپ کے شوہر کی ڈیتھ ہوئی تو ان کو دفنانے کے لیے، ان کے کفن دفن کے لیے آپ کو پیسے جو ہیں وہ سود پر لینے پڑے تھے؟ جی. سود پر پیسے لیے تھے؟ جی. کس سے لیے تھے اور کتنے پیسے لیے تھے؟ میں نے اپنے مالک مکان سے لیے تھے پیسے. اپنے مالک مکان سے لیے تھے؟ جی. اور مالک مکان کو یہ یقین تھا کہ وہ پیسے آپ اس کو لوٹا سکیں گی اور سود پر ہی پیسے اس نے آپ کو دینے تھے؟ وہ سود پہ پیسے پہلے بھی لوگوں کو دیتا ہے. اچھا، یعنی کہ آپ کا مالک مکان جو ہے وہ سود پر لوگوں کو پیسے دیا کرتا ہے؟ جی. کتنے پیسے لیے تھے آپ نے؟ 1,10,000. 1,10,000 سود پر لیے تھے؟ جی. اترے نہیں ہیں؟ کوئی واپس نہیں دیے آپ نے؟ میں نے دیے تھے، کچھ دے دیے ہیں، باقی 80,000 روپیہ رہ گیا ہے. لیکن ابھی میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ جو میں بچوں کو روٹی ہی کھلا سکوں، تو اس کو پیسے کہاں سے دوں؟ یعنی کہ آپ نے اس کے 1,10,000 روپے میں سے 30,000 روپے اس کو واپس کر دیا ہے؟ جی. اب کتنے پیسے رہتے ہیں اس کے؟ 80,000. 80,000 روپے اس کا رہتا ہے. ناظرین، میرے معاشرے کا المیہ چیک کریں کہ ایک شخص جو کہ اس کے گھر کا کرایہ دار ہوتا ہے، جب اس کی ڈیتھ ہوتی ہے تو اس کا مالک مکان اس کی بیوی کو اس کی تدفین کے لیے ادھار پیسے نہیں دیتا، سود کے لیے دیتا ہے. یہ میرے معاشرے کا المیہ چیک کریں. اس خاتون کو 1,10,000 روپے اس کے شوہر کی کفن دفن کے لیے اور سارے معاملات ختم کرنے کے لیے، پورے کرنے کے لیے 1,10,000 روپے سود پر دیا جاتا ہے. لیکن یہ سود پر پیسے لینا ان کی مجبوری تھی، کیونکہ ان کے پاس کوئی اور سٹیپ نہیں تھا. آپ ان کے علاوہ کسی اور سے مانگ لیتی، اپنا جو آپ کے شوہر کا بھائی تھا اس سے مانگ لیتی، وہ نہیں ہیلپ کر سکے آپ کی؟ نہیں، ہماری آپ کو بتایا ہماری شادی سب کی مرضی کے خلاف ہوئی تھی. اتنی بڑی سزا؟ جی. اس کے بعد اب جو حالات ہیں گھر کے وہ کیسے ہیں؟ شوہر کی یاد آتی ہوگی، وہ جو اس نے ایک اچھی زندگی دی، ایک اچھا ماحول دیا، وہ سارا کچھ چھن گیا، اب یاد آتی ہے؟ جی، بہت آتی ہے ان کی یاد. اب گھر کے حالات کیسے ہیں؟ بہت برے ہیں. مثلاً کیا ہے؟ کیسا نظام چل رہا ہے؟ کیسے کھاتے پیتے ہیں؟ گھر میں کچھ بھی نہیں ہے کھانے کو بچوں کے لیے. 80,000 روپیہ ان کا دینا ہے. اب تو دل کرتا ہے کہ خود بھی زہر کھا لو اور بچوں کو بھی دے دوں. اللہ پاک آپ کی لیے آسانیاں کریں اور آپ کے بچوں کی زندگی کریں. ایسا نہ کہیں، یہ غلط بات ہے. آپ کے بچے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگی کرے.
हालात से मजबूर हूँ, वक्त से मजबूर हूँ और मालिक मकान से भी मजबूर हूँ, तो मैं क्या करूँ। मालिक मकान तंग करता है? बहुत तंग करता है। वो कहते हैं अगर तुमने मुझे पैसे ना दिए, नहीं देती हो तो फिर तुम मुझे अपना आप दो। तो मैं अपनी इज़्ज़त बचाते बचाते यहाँ तक पहुँच आई हूँ कि चलो कोई नेक बंदा अल्लाह का मुझे हेल्प करे। यानी कि वो मालिक मकान आपको ये कहता है कि या तो मेरे पैसे वापस करो या फिर मेरी बात मान लो। जी गलत काम के लिए कहता है जी। लेकिन अलमिया चेक करें, क़यामत क्यों नहीं आएगी? क़यामत इसी वजह से आएगी, इंसानियत ख़त्म हो चुकी है। एक शख्स जो कि इनका मालिक मकान है, वो इनको पैसे उधार भी दे सकता था, उसने सूद पर दिए। वो इनको मदद भी कर सकता था, उसने सूद पर दिए। और आज वो इनको ये कहता है अगर आपने मेरी बात नहीं माननी तो मेरे पैसे दो, वरना मेरी बात मानो, मेरे सामने अपनी इज़्ज़त को तार तार कर दो। फिर मुझे मजबूरन ये खुले अल्फाज इस्तेमाल करने पड़ते हैं, फिर मुझे मजबूरन ये सारी बातें करनी पड़ती हैं। फाइनली मुझे बताएं, चाहती क्या है? मीडिया पर आने का आपका मकसद क्या है, पर्पज़ क्या है? मैं ये चाहती हूँ कि कोई अल्लाह का नेक बंदा मेरे बच्चों का सहारा बन जाए, ताकि हमारी हेल्प हो सके। मैं इस गंदगी में ना ही जाऊँ तो बेहतर है। मैं अपनी इज़्ज़त को बचा के रखना चाहती हूँ। यानी कि नाज़रीन, इनका वाज़ेह अल्फाज में आपको बताऊँ तो इनको उकसाया जा रहा है गंदे काम के लिए, गंदे कामों के लिए। ये चाहती हैं कि कोई अल्लाह का नेक बंदा इनका सहारा बन जाए और इनको इस मुश्किल हालात से निकाले ताकि ये इस गंदगी से बच सकें। आप पर टोटल कितना कर्जा है और कितने पैसों से आपके घर का जो मसला है वो हल हो सकता है? 80,000 रुपया मेरा जो है वो मैंने उनका देना है, मालिक मकान का। 80,000 रुपया अगर कोई आपको अल्लाह का नेक बंदा दे देता है तो आपके सर पर जो सूद है, जो कर्जा है, वो उतर जाएगा। जी। अच्छा, मुझे एक बात बताएं, बड़ा जनरल ये सवाल है और हर बंदे ये सवाल आपसे हो सकता है करे कि आप कहीं जॉब कर लेती, आप कहीं किसी जगह पर काम कर लेती, तो आपने काम क्यों नहीं किया? मैं 2-3 जगह पर गई हूँ, वहाँ पर भी यही सब कुछ होता है। इसलिए मसलन क्या होता है? यही लोग गंदी नज़रों से देखते हैं, बुरे कामों के लिए फोर्स करते हैं। जहाँ पे हम कहीं जॉब के लिए जाते हैं, सबसे पहले मैनेजर कहते हैं आप हमारे साथ ये काम करो तो है, ये करो तो वो है। इसलिए तल्ख मुआशरा है। मेरे इस तल्ख मुआशरे में एक ख़ातून अपनी ज़िंदगी कैसे गुजार सकती है? इनकी ये बात बिल्कुल सही है कि ख़ातून जब कहीं पर काम करने के लिए जाती है तो उससे डिमांड्स की जाती हैं, उसको वरगलाया जाता है, उसको गलत काम की तरफ लेके आया जाता है। आप अपना कोई काम कर सकती हैं? कोई काम आपने सीखा है, कोई घर में जो छोटा मोटा बैठ के कर सकें, या कोई ऐसा काम जो आपको अल्लाह का नेक बंदा करवा दे और अपने घर का निज़ाम आप चला लें? जी, मैं सीखी हुई, मुझे बुटीक का काम आता है। तो अगर कोई हेल्प करना बुटीक का काम आप सही कर लेती हैं, आपको मुकम्मल आता है? जी। बुटीक का काम करने से आपके घर का निज़ाम जो है, चूल्हा जल जाएगा, आप किराया वगैरह ये वो सारा कुछ दे लेंगी? जी। कितना किराया है घर का? जब मेरे शोहर जिंदा थे तो तब हमारा जो घर था वो नीचे वाला पोर्शन था वो हमारे पास पूरा ही था, तो उसका हम 15,000 रुपया देते थे। लेकिन अब जब उनकी डेथ होने के बाद फिर मैंने जो इस घर में अब रह रही हूँ, मालिक मकान से सूद ली है। उन्होंने हमें ऊपर वाला कमरा दिया जिसका हमें 8,000 रुपया किराया देती। अब 8,000 रुपया किराया देती हैं? अब 8,000 रुपया किराया देती जी। हैं। बुटीक का जो काम आप बता रही हैं, इस बुटीक का काम अगर बुटीक का काम अगर अल्लाह का नेक बंदा आपको शुरू करवा देता है तो उससे घर का निज़ाम चल जाएगा, घर का ये किराया, बिजली का बिल, बच्चों का खाना पीना पूरा हो जाएगा? जी। कितने पैसों से वैसे ये काम शुरू होता है अगर कोई करवाना चाहे? कोई एस्टीमेट, कोई आइडिया? ये अगर हम सस्ते से सस्ता भी शुरू करें तो ये 2.5-3 लाख से शुरू हो जाता है। 2.5-3 लाख रुपए से शुरू होता है? जी। अच्छा, फाइनल मुझे ये बताएं, अगर कोई अल्लाह का नेक बंदा आपका सहारा बनता है, आपके बच्चों के सर पर हाथ रखता है, आपका ये कर्ज उतार देता है, आप उससे हलाली रिश्ता निकाह कायम कर लेंगी? निकाह की बात जहाँ तक है ना, कहता सब हर कोई है कि मैं ये भी करूँगा, वो भी करूँगा, मैं आसमान से चाँद तोड़ तोड़ के ले आऊँगा, लेकिन करता कोई भी नहीं है। जब मैं देखूँगी कोई अल्लाह का नेक बंदा, अगर कोई वाकई अल्लाह का नेक बंदा आपको सहारा दे दे, आपके घर के अखराजात उठा ले, बच्चों के सर पर हाथ रखे, तो कर लेंगी? जी, कहता तो हर कोई है कि मैं कर दूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, आसमान से चांद तारे तोड़ के ले आऊँगा, लेकिन करता कोई भी नहीं है। लेकिन हाँ, अगर कोई अल्लाह का नेक बंदा हमारा कर्ज उतारता है, हमें अच्छी नेक ज़िंदगी देता है, मेरे बच्चों को, तो हमारा इस मुश्किल वक्त में साथ देता है, तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर करूँगी। अगर वाकई आपका कहना ये है कि अगर कोई वाकई अल्लाह का नेक बंदा आपकी इस मुश्किल वक्त में आपका साथ देता है तो आप उससे कर लेंगी?
جی کہنا یہ داستان ہے اس خاتون کی جس نے بڑی شانہ زندگی گزاری، بڑا اچھا وقت گزارا، بڑے اچھے ماحول میں اپنے بچوں کو پالا، لیکن حالات نے، وقت نے، زندگی نے اس طرح کی کروٹ لی کہ آج یہ غربت کے عالم میں اپنی زندگی گزار رہی ہیں۔ آج یہ غربت کے عالم میں، اس مجبوری کے عالم میں کیمرے کے سامنے بیٹھی ہیں اللہ کے نیک بندوں سے مدد مانگنے کے لیے۔ اگر کوئی اللہ کا نیک بندہ ان کا سہارا بن سکتا ہے، ان کی کوئی مدد کر سکتا ہے، ان کے بچوں کا سہارا بن سکتا ہے، یا ان سے حلالی رشتہ نکاح قائم کر سکتا ہے، تو اسکرین پر شو ہونے والے نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے۔ مجھے فائنلی بتائیے گا کہ اگر کوئی اللہ کا نیک بندہ آپ کو سہارا دے، آپ کے بچوں کو سہارا دے، آپ کا قرض اتارے، تو آپ ان سے نکاح کر لیں گی؟ جی پکی بات ہے؟ جی کوئی دھوکہ، کوئی فراڈ تو نہیں ہوگا؟ نہیں جی ناظرین، اگر کوئی اللہ کا نیک بندہ واقعی ان کی مدد کر سکتا ہے اور کوئی ان کو سہارا دے سکتا ہے، ان کے جو قرض ہے جو انہوں نے اپنے شوہر کی تدفین کے لیے لیا تھا وہ اتار سکتا ہے اور اس مشکل وقت میں ان کا ساتھ دے سکتا ہے، تو اسکرین پر شو ہونے والے نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے۔ اور میری آپ سے گزارش ہے کہ ان کو تنگ نہ کیجیے گا۔ اگر آپ واقعی ان کی مدد کر سکتے ہیں، واقعی ان کا کسی قسم کا کوئی ساتھ دے سکتے ہیں، تو نمبر اسکرین پر شو ہو رہا ہے، ان سے لازمی رابطہ کیجیے گا۔ دیکھتے رہیے ایمن پوائنٹ۔ اللہ نگہبان۔